मौलाना शमसुद्दीन के तमाम बयानात और डेली दर्स कुरान को सुनने के लिए मौलाना शमसुद्दीन यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल के आइकन को लाजमी दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। सरजमीन इराक में एक शहर है जिसका नाम नैनवा है। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को उसी शहर के लोगों की तरफ अल्लाह ने पैगंबर बनाकर भेजा। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अरसे दराज तक तबलीग फरमाते रहे, मगर कौम ने असर नहीं लिया, ईमान नहीं लाया। अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ की कि या अल्लाह, इनको इतना अरसा हो गया तेरा पैगाम सुनाते हुए, ये माने नहीं। खालिक़ कायनात की तरफ से अब गोया इजाज़त मिल गई कि इस कौम पर हलाकत डाली जाएगी, इसलिए कि हमारे पैगंबर के पैगाम को इन्होंने मुस्तरद कर दिया है। जब किसी कौम पर अजाब आना होता है तो अल्लाह का पहले से ये तरीका चला आ रहा है कि जब अजाब को भेजा जाता है तो उससे पहले अपने पैगंबर को वहाँ से अल्लाह पाक निकाल देते हैं, निकलने का हुक्म देते हैं। तो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम ने जब नहीं माना तो अल्लाह की तरफ से उन पर अजाब का मामला जो है वो अब करीब आ गया। लेकिन अल्लाह की तरफ से अभी जनाबे यूनुस अलैहिस्सलाम को हुक्म नहीं हुआ था कि आप यहाँ से चले जाएं, आप यहाँ से निकल जाएं, ये हुक्म नहीं हुआ था। फर्ज पूरा हो गया तबलीग वाला। अब सिर्फ इतनी बात थी कि आपको निकलने के लिए अल्लाह ने टाइम देना था कि फलां टाइम में यहाँ से निकल जाओ। फज़न्ना अल्ला नक़दिर अलैहि, यूनुस अलैहिस्सलाम ने यह ख्याल किया कि हम उन पर कोई गिरफ्त नहीं करेंगे, बल्कि अब जब कौम ने नहीं माना, अल्लाह की तरफ से उन पर सज़ा का वादा हो गया, अब जाना तो है यहाँ से। बस ये इंतज़ार नहीं किया कि कब जाना है, कि कब अल्लाह की तरफ से हुक्म होता है कि निकल जाएं आप। अब ये तो होना था हुक्म, तो आप ये समझ कर कि इसमें मुझे खुद निकल जाना चाहिए, अब अजाब तो आएगा इन पर, तो आपने जो ही कदम बाहर रखा, वहां से निकले और आगे कश्ती में सवार हुए। जब कश्ती में सवार हुए तो वो कश्ती जो है फौरन बड़ी बड़ी लहरें आ गई और खतरा ये हो गया कि कश्ती उलट जाएगी, क्योंकि जैसे लहर आती है समंदर के अंदर तो उस वक्त यूं लहर के साथ ही कश्ती हो, जहाज हो, वो भी यूं ही ऊंचा हो जाता है, इतनी जोरावर लहरें होती हैं। तो यूनुस अलैहिस्सलाम की कश्ती जो है जिसमें आप बैठे थे वो भी इसी तरह डगमगाने लगी। तो मला ने यह कहा कि भी कश्ती ताकि हल्की हो जाए तो कोई आदमी तुम में से जो है वो इस कश्ती से समंदर के अंदर छलांग मार दे, अपनी कुर्बानी दे दे। और हमारे यहाँ ये कहने लगे, हमारे यहाँ ये कायदा है कि कोई गुलाम अपने आका को छोड़कर अगर भाग निकले तो
وہ کشتی میں سوار ہو جائے تو اس کی وجہ سے بھی یہ آ جاتا ہے. یہ انہوں نے بات کہی کہ ہمارے یہاں پرانا روٹین یہ چلا آ رہا ہے. ہمارے تجربات میں قرآن ڈالا. اب قرآن ڈالا جب تو حضرت یونس علیہ السلام کا نام آیا. انہوں نے کہا نام. پیغمبر کا چہرہ اتنا جمال والا ہوتا ہے کہ جس کو دیکھ کر ہی آدمی جو ہے وہ کہتا ہے بھئی اس جیسا عظمت والا، شان والا، جمال والا، کمال والا آدمی جو ہے ان کو تو ہم نہیں پھینکے. پھر قرآن ڈالا، پھر آپ کا نام نکلا، پھر قرآن ڈالا تیسری مرتبہ، پھر نام نکلا. کشتی والوں نے کہا ہم نہیں پھینکے. آپ نے زائد کپڑے اتار کر خود چھلانگ لگا دی اور کشتی کے اطراف میں جو پانی کی لہریں تھیں بیک وقت سکون میں آ گئی. اور آپ جب سمندر میں گئے اللہ نے مچھلی کو حکم دیا کہ یونس کو اپنے پیٹ کے اندر تم بند کرو، لیکن اس کو حکم دیا کہ تیرا پیٹ اس کے لیے قید خانہ ہے، خوراک نہیں ہے یہ تیری، یہ خوراک نہیں ہے، بس تیرے پیٹ کو اس کے لیے قید خانہ بنایا ہے. جب مچھلی کے پیٹ میں پہنچے تو یونس علیہ السلام کی زبان سے اللہ پاک نے اپنی حمد و ثنا جو ہے وہ جاری کر دی. آپ کی زبان پر تھا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، کہ یا اللہ مجھ سے یہ بھول ہو گئی، سبحان تو ہی ہے جو غلطیوں سے پاک ہے، بندے سے کمیاں کمزوریاں ہوتی ہیں. تو اب جب مچھلی کے پیٹ کے اندر یونس علیہ السلام کی زبان پر یہ جاری ہو گیا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اللہ فرماتے ہیں کہ اگر یونس مچھلی کے پیٹ کے اندر یہ تسبیح نہ پڑھتے تو ہم مچھلی کے پیٹ کو ان کے لیے قیامت تک کے لیے قید خانہ بنا دیتے، یعنی مچھلی کو حکم دیتے کھا جا. تو جب یہ زبان پر جاری ہوا تو اللہ تعالیٰ نے یہ جو آواز تھی سمندر کی تہ سے، مچھلی کے پیٹ سے، یہ آواز جو ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یہ جو فرشتے عرش کے ارد گرد اللہ کی تسبیح کرنے والے ہیں ان کو اللہ نے سنا دی. انہوں نے عرض کی یا اللہ یہ آواز جو ہے یہ جانی پہچانی آواز ہے، تو اللہ نے فرمایا کہ یہ میرا بندہ یونس ہے، مچھلی کے پیٹ کے اندر وہ ہمیں یاد کر رہا ہے. تو فرشتوں نے سفارش کی کہ یا اللہ ان کو مچھلی کے پیٹ سے نجات دے دے. تو خالق کائنات نے ان کی اس جو ہے سفارش کو قبول فرمایا. اور جب فرشتوں کی سفارش قبول کر لی گئی اللہ نے مچھلی کو حکم دیا کہ اب اس کو آزاد کر دو، اس کو ساحل سمندر پر ڈال دو. اب ساحل سمندر پر مکھیاں ہوتی ہیں موٹی موٹی، اور وہی یہ چمڑا جو ہے اس کو کاٹ کاٹ کر کھا جاتی ہے. تو مچھلی کے پیٹ میں یونس علیہ السلام کم سے کم 1 ہفتہ کی مقدار رہے، اور مفسرین نے لکھا بعض نے 40 دن رہے،
जितने दिन भी रहे, 1 हफ्ता कम अज कम रहे। मछली के पेट की हरारत, अब मछली तो गर्म होती है, तो उसकी हरारत जो है, उसकी ऐसे आपका सारा जिस्म जो है वो बिल्कुल, ये हड्डियां तक हवा नहीं लगी थी इनको, ये भी नरम हो गई ऐसे, और ऊपर वाला चमड़ा यूं करो तो उतर जाने वाला। खालिक कायनात ने मछली को हुक्म दिया, उसने रेत के ऊपर जब हुक्म हुआ तो फौरन मछली ने, एक लहर आई और लहर में वो मछली जो है उसने अपने पेट से डाल दिया रेत के ऊपर। लहर वापस चली गई, मछली भी उसमें वापस चली गई। अब खालिक कायनात ने देखे, क्योंकि मादरत कबूल हो गई, माफी मिल गई, इसलिए अब इंतजाम किया। अल्लाह ताला ने हरन को, एक हरनी को हुक्म दिया कि तुम जाओ, हमारा बंदा यूनुस जो है फला मुकाम पर है। वो पहाड़ से उतरी और उतर कर आई, और यूनुस अलैहिस्सलाम लेटे हुए, नींद बेहोशी की हालत, क्योंकि इतने दिनों खाया भी कुछ नहीं था, और हरारत शदीद ने उनके सारे जिस्म को गोया घुला कर रख दिया था। हरनी आई और जैसे बकरी होती है बिल्कुल इसी तरह ही अपने पिछले पांव उसने फैला दिए और अपने थन जो है यूनुस अलैहिस्सलाम के मुंह के पास पहुंच गया और उससे दूध बहना शुरू हुआ। अब वो हरनी आती है और सुबह और शाम वो यही खिदमत कर रही है। कितनी सआदत वाली वो हरनी है जो अल्लाह के पैगंबर को के लिए खुराक का इंतजाम कर रही है। खालिक कायनात ने कद्दू की बेल को हुक्म दिया कि फौरन उग जाओ। फौरन उगकर पत्तों से यूनुस अलैहिस्सलाम के जिस्म को उसने ढांप लिया, ताकि वहां की जो मक्खियां हैं वो आपके जिस्म को वो तकलीफ ना दें। फाम्बतना अलैहि शजरतम मिन यक्तीन, कि कद्दू की बेल जो है हमने उगा दी और उसने आपके जिस्म को उनके पत्तों ने ढांप लिया। अब यूनुस अलैहिस्सलाम के जिस्म में ताकत आ गई तो आप उठे। वो हरनी जो है वो भी नहीं आई और इधर कद्दू की बेल वो भी खुश्क हो गई। अब आप उठकर वहां से तो अपने इलाके की तरफ रवाना हुए। तो सबसे पहले जो है एक बकरियां चराने वाला जो है शहर से बाहर जंगल में, उसकी आपसे मुलाकात हुई। तो आपने उनको फरमाया तुम कौन हो? उसने बतलाया मैं फला हूं और ये बकरियां जो हैं मैं चराता हूं। तो कहने लगे यूनुस को तुम जानते हो? उसने अर्ज की वो तो अरसा से कई रोज हो गए हम तो तलाश कर रहे हैं और वो हमें मिल नहीं रहे। तो आपने फरमाया कि मैं यूनुस हूं। उन्होंने कहा आपके यूनुस होने की जो है कोई दलील क्या है? तो आपने फरमाया ये बकरियां अगर गवाही दे दें, अगर बकरियां मेरी नबूवत की गवाही दे दें तो तुम मानोगे? क्या लगा जी बिल्कुल। अब बकरियों से आप सबने कहा तो बकरियों ने गवाही दी कि ये अल्लाह के पैगंबर यूनुस अलैहिस्सलाम। अब तो वो भागता हुआ गया। सारा शहर जो है उसका एक एक आदमी, मर्द, औरत, बच्चा तक मुसलमान हो गए थे, क्योंकि इधर यूनुस अलैहिस्सलाम
نے جس عذاب کا وعدہ کیا تھا تو اس عذاب کا جو ہی آثار نظر آئے، آپ نے فرمایا تھا 3 دن میں عذاب آئے گا، پہلا ہی دن جب ہوا تو عذاب کے آثار نظر آئے، نشانات۔ ان کو یقین ہو گیا کہ عذاب اب ہم سے ٹلنے والا نہیں۔ سارا شہر جو ہے گھروں کو چھوڑا، جانور اپنے بھی ساتھ لیے، جانوروں کے بچوں کو الگ باندھ دیا، اور ان کی مائیں جو ہیں ان کو الگ باندھ دیا، اور خود بھی عورتوں سے مرد الگ ہو گئے، بچے الگ ہو گئے، اور سارے اللہ کی بارگاہ کے اندر ایمان کا اقرار کر کے دعائیں کر رہے تھے کہ اللہ تو اس عذاب کو ٹال دے، ہم تیرے پیغمبر یونس کو مانتے ہیں، ہم ان پر ایمان لے آئے۔ تو جو ہی ایمان لائے تو وہ قوم جو ہے اس پر آنے والا جو عذاب، اس کے نشانات ظاہر ہو رہے تھے، وہ عذاب ٹل گیا۔ اب یہ شہر میں واپس آئے، یونس علیہ السلام کا پتہ کیا، اسے نہیں ملا۔ تو وہ گڈریا اسی لیے کہہ رہا تھا کہ حضرت آپ کو تو کئی روز سے ہم تلاش کر رہے ہیں، اور سارے لوگ ہی مسلمان ہو چکے، ایمان لا چکے ہیں۔ تو چنانچہ جب گڈریے نے جا کر اعلان کیا بازار کے اندر کہ میں نے حضرت یونس علیہ السلام کو تلاش کر لیا، آؤ میرے ساتھ، وہ تو شہر سارا امڑ پڑا۔ ارسلناہ الی 100,000 او یزیدون، فرمایا کہ شہر کی آبادی 1,00,000 سے بڑھ کر تھی، وہ تو سارا شہر ٹوٹ پڑا، بچوں، جوانوں، بوڑھوں سے۔ آپ کا استقبال کیا، آپ کو بڑے اعزاز کے ساتھ لے گئے، اور یہ اس قوم کے لیے اعزاز بن گیا۔ فرمایا کہ کیوں نہیں کوئی دنیا کے اندر ایسی قوم ہوئی جیسے یونس کی قوم تھی کہ وہ ایمان لے آئے تو ہم نے اس پر آنے والا عذاب جو ہے وہ ٹال دیا۔ لوگوں کو چاہیے کہ وہ خالق کائنات کے عذاب سے اپنے آپ کو بچائیں۔ اس کی شکل یہی ہے کہ اللہ کے حکموں پر ایمان لا کر اور اس کے حکموں کی پیروی اور اتباع کریں، تو خالق کائنات جو ہیں آنے والے عذابوں کو ٹال دیتے ہیں۔